अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल हिना असलम ऑफिशियल्स। अपने नावल ज़िंदगी मुस्कुरा दो के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। ज़िंदगी मुस्कुरा दो एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसे बचपन में ज़्यादती का निशाना बनाया गया। आज किस्त नंबर 25 है, तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। मैं हवा की बेटी हूँ, कोई खिलौना नहीं। मैं हवा की बेटी हूँ, कोई खिलौना नहीं। तो फिर क्यों इब्ने आदम मुझसे खेल गया? तो फिर क्यों इब्ने आदम मुझसे खेल गया? खुदा का वास्ता है ज़ोई, बताओ तो सही हुआ क्या है? मॉम ने कुछ कह दिया या सैम ने बदतमीज़ी की है? कुछ तो बोलो। मॉम फरहान अलाई की आवाज़ के ताक़ुब में लॉन्च में आई। ज़ोया लाहिब फरहान अलाही के कंधे पर सर रख कर हिचकियों से रो रही थी। फरहान अलाही का दायां हाथ इसके सर पर रखा हुआ था। फरहान, तुम इतनी जल्दी ऑफिस से आ भी गए? मॉम इनके करीब आ चुकी थी। मॉम सैम की वजह से परेशान था। मुझसे काम नहीं हुआ इसलिए चला आया। सैम अब कैसा है? इसका बुखार अब काफ़ी हद तक ठीक हो गया है। मैं इतनी खुद गर्ज और लापरवाह हूँ कि मैं अपने फ़र्ज़ को किसी और के कंधों पर डाल कर बेफ़िक्र हो गई। आप और माम नफलों को भी किसी फ़र्ज़ की तरह निभाते रहे और मैं फ़र्ज़ को किसी नफल की तरह भी ना निभा सकी। कैसी माँ थी मैं? अपनी ही औलाद को दर्द में मुब्तला करती रही। आपने एक किए गए गुनाह से फ़रार हासिल करने के लिए आपने नामा माल में गुनाहों के अंबार लगा दिए और बदले में खुदा मुझ पर अपनी अनायतें करता ही चला गया। खुदा की अनायतों से मुझे डर लगने लगा है। इनके काबिल नहीं हूँ मैं। मुझे लगता है इन अनायतों के गुलाफ में मेरे लिए कोई नया इम्तहान लिपटा है। किसी और आजमाइश का सामना करने की हिम्मत मुझ में नहीं है। ज़ोई, आखिर तुम इस असासे गुनाह से निकल क्यों नहीं आती जो तुमने किया ही नहीं? मॉम, हूँ मैं गुनहगार? क्यों लेती थी मैं इस दरिंदे से टॉफ़ी के लालच में इसके कमरे की तरफ भागी चली जाती थी। रोती हुई आवाज़ में वो चलाई और मॉम के सामने आन खड़ी हुई। मॉम ने इसे अपने बाजुओं की आगोश में समेट लिया। मेरी जान, वो तुम्हारा लालच नहीं था, मासूमियत थी। हर बच्चे को टॉफ़ी का लालच होता है। ज़ोई, सैम की पाकीज़ा सोच, अपनी उम्र के बच्चों को से यकसा मुख्तलिफ होना तुम्हारी पाकीज़गी का मुँह बोलता सबूत है। सैम की खूबसूरती तुम्हारे अंदर की खूबसूरती की दलील है। ज़ोई को असासे गुनाह से निकालने के लिए फरहान अलाही ने भी मॉम का भरपूर साथ दिया था। फरहान अलाही का शफीक हाथ उसके सर पर ठहरा। फारी, तुम कपड़े बदल लो, मैं खाना लगवाती हूँ। चलो ज़ोई, शाबाश है, तुम भी मुंह हाथ धोकर जल्दी से आओ। नाश्ता भी नहीं किया तुमने। आंसुओं की शिद्दत ने शायद दर्द की शिद्दत को कम कर दिया था। वो इस बात में सर हिलाते हुए अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। शाम को साहिल समंदर की गीली रेत पर चलते हुए ये अधूरे लोग एक दूसरे के लिए मुस्कुराते हुए एक मुकम्मल ख़ानदान लग रहे थे। एक दूसरे से अटकेलियाँ करती समंदर की लहरों की मुस्कुराहट भी इनकी मुस्कुराहट में शामिल हुई। ज़ोई, आज तुमने प्रैक्टिस के लिए नहीं जाना? सैम का यूनिफॉर्म इस्त्री करती हुई ज़ोया अलाही का हाथ मॉम की आवाज़ पर रुका। मॉम, जाना है, मगर आज प्रैक्टिस दोपहर के बाद होगी। इनको जवाब देकर वो फिर यूनिफॉर्म इस्त्री करने लगी। मगर तब तो काफ़ी गर्मी होगी। मॉम, धूप के थपेड़े ही तो कामयाबी की ज़मानत होते हैं। गर्म हवाओं को सहने की हिम्मत पैदा नहीं करेंगे तो ठंडी हवा का झोंका कैसे हिस्से में आएगा? पता है मॉम, जब मैं पहला इंटरनेशनल मैच खेलने लंदन के ओवल ग्राउंड में पहुंची तो मेरी टांगें कांप रही थी और आंखों को यकीन ही नहीं हो रहा था कि मैं कहां से कहां पहुंच गई हूं। मुझे ये किसी ख्वाब की मानद लग रहा था। अभी आंखें खोलूंगी और सब कुछ गायब हो जाएगा। मैं बार बार आंख खोल और बंद कर रही थी। दूसरी खिलाड़ियों ने मुझे हैरत से देखा था, मगर मुझे परवाह नहीं थी कि वो मेरे बारे में क्या सोच रही हैं। मैं तो हैरत ज़दा बस ग्राउंड को तके जा रही थी। शदीद सर्दी ने भी मेरे जोश को ठंडा नहीं होने दिया था। आगे बढ़ने का जुनून मेरे बल्ले को रुकने नहीं दे रहा था। थोड़ी सी गेंदों पर सेंचुरी बनाने ने मुझे नाकाबिले तस्खीर बना दिया।
ایک نیا عالمی ریکارڈ قائم ہوا۔ وہ آنکھوں میں پنہاں ماضی کے دریچے کھولے مسکرا رہی تھی۔ آج پہلی بار ماضی اس کے لیے تکلیف دہ نہیں تھا۔ اس کی مثبت سوچ دیکھ کر موم کو ایک انجانی سی خوشی ہوئی۔ میرا خیال ہے زوئی، سیم کو دیر ہو رہی ہے، تم اسے یونیفارم دے کر آؤ گی تو وہ تیار ہوگا۔ موم کے یاد دلانے پر اس نے بے اختیار اپنے ہاتھ کو اپنے ماتھے پر مارا۔ موم، آپ نے مجھے باتوں میں الجھا دیا۔ اس کے دستک دینے پر سیم کی یس کی آواز آئی۔ اندر آئی تو سیم صوفے پر بیٹھے لیپ ٹاپ کھولے شاید کچھ پڑھ رہا تھا۔ اسے دیکھ کر اٹھ کھڑا ہوا۔ زوئی، آپ نے کیوں زحمت کی؟ میں خود یونیفارم پریس کر لیتا۔ سیم، میں ماں ہوں تمہارے لیے اتنا تو کر سکتی ہوں کہ تمہارے چھوٹے موٹے کام کر دوں، مگر مجھے دوسروں سے کام کروانا اچھا نہیں لگتا۔ سیم، میرے لیے پلیز لفظ دوسرا مت استعمال کرو، ایسا کر کے تم مجھے اجنبی بنا رہے ہو۔ نہیں زوئی، ایسی بات نہیں ہے، میں تو صرف اس لیے کہہ رہا تھا کہ آپ مصروف کھلاڑی ہیں، میری عادتیں خراب ہوں گی، اور تو جب آپ نہیں ہوں گی تو مجھے دقت ہوگی۔ تو سیم، میں تمہارے لیے کرکٹ چھوڑ دوں گی۔ نہیں، میں ایسا نہیں چاہتا۔ جب لوگ مجھے آپ کے حوالے سے جانتے ہیں تو مجھے اپنے آپ پر فخر سا محسوس ہوتا ہے، اور یہ میں فخر کھونا نہیں چاہتا۔ سیم، کیا تمہاری ماں تمہارے لیے واقعی قابل فخر ہے؟ زوئی کی سوالیہ نظریں اس کی طرف اٹھی۔ اس میں کچھ شک نہیں ہے زوئی، واقعی مجھے آپ پر بے انتہا فخر ہے۔ پتہ ہے زوئی، زندگی کے محاذوں پر لڑنے کے لیے اپنی ساری جان لڑا کر کچھ حاصل کر لینا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ سیم کی انگلیوں نے زوئی کے نرم گالوں کو چھوا۔ مگر سیم، تمہاری ماں تمہیں درد کے سوا کچھ نہیں دے سکی، ہمیشہ تم پر چیختی چلاتی رہی۔ میری ماں مجھ پر نہیں، اپنے اندر کے درد کو کم کرنے کے لیے چلاتی تھی۔ درد کو سہنا بڑا مشکل ہوتا ہے، اولاد سے زیادہ ماں کا دکھ کون سمجھ سکتا ہے۔ مجھے آپ کا چیخنا چلانا، مجھے برا بھلا کہنا بھی برا نہیں لگا۔ میں تو بس آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اگر میرے وجود کا اس دنیا میں نہ ہونا آپ کے درد کو کم کر سکتا ہے تو مجھے خدا اپنے پاس بلا لے۔ اللہ نہ کرے سیم، زوئی نے تڑپ کر بے اختیار سیم کے منہ پر اپنا ہاتھ رکھا۔ سیم، آئندہ کبھی یہ دعا مت مانگنا۔ سیم کو اپنے بازوؤں کی پناہوں میں لے کر وہ بری طرح رو رہی تھی۔ کم آن زوئی، کیا ہو گیا؟ بس آپ مجھے مل گئی ہیں، مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ سیم، موم ٹھیک کہتی ہیں، تم سزا نہیں قدرت کا انعام ہو۔ آنسوؤں کے ساتھ وہ کہتی ہوئی سیم کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیے وہ بے تحاشا چوم رہی تھی۔ دونوں ایک دوسرے میں اتنے مگن تھے کہ موم کے آنے کا بھی پتہ نہیں چل سکا تھا۔ زوئی، اسے تیار ہونے دو، اسے اسکول سے دیر ہو رہی ہے۔ سوری موم، یاد ہی نہیں رہا تھا کہ اس نے اسکول جانا ہے۔ وہ آنسوؤں کے درمیان مسکرائی۔ سیم، جلدی سے تیار ہو کر آ جاؤ، تمہارے بغیر تمہارے باپ کے حلق سے نوالا نہیں اترتا، وہ ناشتے پر تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ چلو زوئی، تم بھی ناشتہ کرو، اتنے بڑے ہو گئے ہو مگر سب کے پیچھے مجھے ہی پھرنا پڑتا ہے۔ موم کے چہرے پر مصنوعی سی خفگی تھی، اور زوئی نے مسکراتے ہوئے ان کے کندھوں پر اپنا بازو پھیلایا، اور پھر وہ دونوں مسکرا دی۔ فرحان الائی ناشتے کی میز پر ان کے منتظر تھے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔